दोनों मियाँ बीवी प्यार कर रहे होंगे, मगर इस वक्त खैर उनका घर है, उनकी ज़िंदगी है, जो मर्जी करें। मुझे क्या, वैसे भी जिसकी इतनी खूबसूरत बीवी हो वो तो हर वक्त लगा ही रहेगा। मन में ये सब सोचते हुए मैं अपने कमरे में चला गया और जाकर पहले नहाया, क्योंकि पसीने की बदबू मेरे कपड़ों से आने लगी थी। फ्रेश होकर मैं आराम से बेड पर लेट गया। मैं बेड पर लेटा हुआ था, अचानक मोहित ने रूम का दरवाज़ा खोला। मोहित, ये क्या, तू आराम से लेटा हुआ है? तू वापस आ गया और किसी को बताया भी नहीं? वो तो मैंने तेरी बाइक देख ली तो पता चला। चल आजा, कहीं बाहर घूम कर आते हैं। शेरू, पहले ये बता, तू कहाँ था? मैं आया तो तू घर नहीं था। हाल में कोई नज़र नहीं आया, इसलिए यहाँ आकर लेट गया। मोहित, बस यार, वो पापा ने बुलाया था, ऑफिस कोई फाइल चाहिए थी, अभी वहाँ से ही आ रहा हूँ। शेरू, क्या अंकल ऑफिस में हैं? मोहित, पापा तो ऑफिस में ही हैं। क्यों, तू क्यों इतना परेशान हो रहा है? शेरू मन ही मन में, तो फिर कौन था आंटी के पास? कहीं कोई नौकरानी तो नहीं थी? मगर नौकरानी की इतनी हिम्मत नहीं कि घर के अंदर ऐसा कुछ करे। तो फिर मोहित कहाँ खो गया? चल आजा, बाहर घूम कर आते हैं। मैं मोहित के साथ नीचे आया तो आंटी हॉल में ही थी और ऐसा लग रहा था कि जैसे ताज़ी ताज़ी नहाई हैं। हमें देखते ही आंटी ने डाइनिंग टेबल पर बैठने को कहा और नौकरानी को आवाज़ दी, आंटी, रानी, जल्दी से शेरू के लिए दूध और मोहित के लिए जूस लेकर आओ। शेरू, अरे आंटी, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। आंटी, ज़रूरत कैसे नहीं है? तुम इतनी मेहनत कर रहे हो तो दूध तो चाहिए ही ना। दूध नहीं पियोगे तो ताकत कैसे मिलेगी? और फिर तुम्हारी माँ क्या कहेगी कि मैंने ख्याल नहीं रखा उनके बेटे का। शेरू, आंटी, आप बिल्कुल मेरी माँ की तरह हैं। वो भी ऐसे ही ज़बरदस्ती मुझे दूध पिला देती थी घर पर। आंटी, मुझे भी अपनी माँ ही समझो, जैसे मेरे लिए मोहित है वैसे ही तुम हो। शेरू मन ही मन में, आंटी कितनी अच्छी है, ये गलत नहीं हो सकती। हो सकता है वो आवाज़ किसी और की ही हो। शेरू, बिल्कुल आंटी, आप मेरे लिए माँ जैसी ही हैं। इतने में रानी मेरे लिए दूध का गिलास और मोहित के लिए जूस ले आई, साथ में कुछ ड्राई फ्रूट्स भी। हमने कुछ देर बातें की और उसके बाद मोहित मुझे अपनी गाड़ी में बिठाकर साथ ले गया मॉल में। शेरू, अब यहाँ क्या करने आए हैं हम? मोहित, तुझे शहर का लड़का बनाने। शेरू, मैं समझा नहीं। मोहित, तुझे पता है कॉलेज में तुम्हें पेंडू क्यों कहा गया? तेरे कपड़ों और लुक की वजह से। अगर तू यहाँ के हिसाब से रहेगा तो कोई भी तुझे दोबारा पेंडू नहीं कहेगा। शेरू, कोई कुछ भी कहे, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। दूसरों पर वही कीचड़ उछालते हैं जो खुद कीचड़ में रहते हैं। मोहित, वो सब ठीक है, मगर मेरे दोस्त की कोई इंसल्ट करे मुझे अच्छा नहीं लगता, इसलिए चुपचाप मेरे साथ चल और कुछ ढंग के कपड़े खरीद। मैंने मोहित को ज़्यादा इनकार नहीं किया, आखिर वो मेरे भले के लिए तो कह रहा था। मॉल में बड़ी बड़ी दुकानें थीं, बड़े बड़े ब्रांड के स्टोर थे। मैंने आज तक ऐसा कभी देखा नहीं था। मोहित ने मुझे अच्छे ब्रांड की जीन्स और टी शर्ट वगैरह लेकर दी। मैंने कभी ऐसे कपड़े नहीं पहने थे, मुझे बहुत अजीब लग रहा था। कपड़ों की फिटिंग बहुत टाइट थी, जिसकी वजह से मेरे मसल्स की शेप साफ नज़र आ रही थी, और जीन्स पहनकर तो ऐसे लग रहा था जैसे मेरी टांगों और हिप्स को जकड़ दिया गया हो। मैंने मोहित को पेमेंट नहीं करने दी, हालांकि उसने बहुत ज़ोर लगाया, मगर मैंने भी कह दिया कि अगर पैसे उसने दिए तो मैं ये कपड़े नहीं पहनूंगा। कपड़ों के साथ मोहित ने मुझे स्पोर्ट्स सूट्स भी दिलाए, जिसे पहनकर मैं एक्सरसाइज के लिए जाया करूं। शॉपिंग में हमें 9 से ऊपर टाइम हो गया और आंटी का फ़ोन भी आ गया। खाने पर जल्दी वापस आने के लिए हम घर आ गए। अंकल अभी तक नहीं आए थे। हमने मिलकर डिनर किया। आंटी ने हमारी शॉपिंग के बारे में पूछा और वो कपड़े देखकर खुश हुई। जब मोहित ने बताया कि मैंने इसे पैसे नहीं देने दिए तो आंटी उसके लिए मुझसे नाराज़ भी हुई और ये भी कहा कि वो खुद मेरे लिए शॉपिंग करेंगी। यूं ही हम काफ़ी देर तक बातें करते रहे और फिर अपने अपने कमरों में जाकर सो गए। अगली सुबह में जल्दी उठा और बाइक लेकर चला गया कॉलेज ग्राउंड में एक्सरसाइज करने। जब मैं वापस आया तो मोहित अभी सो रहा था। मैं उसे देखकर अपने कमरे में जाने वाला था कि मुझे ऐसे लगा कोई छत पर है। मैं देखने के लिए उस तरफ गया।
سامنے دیکھا تو آنٹی زمین پر ایک شیٹ بچھا کر یوگا کر رہی تھی۔ انہوں نے کالے رنگ کے ٹائٹ فٹنگ کے کپڑے پہنے ہوئے تھے، جس میں سے ان کے جسم کا ایک ایک انگ صاف صاف اپنی بناوٹ دکھا رہا تھا۔ آنٹی آنکھیں بند کر کے بیٹھی تھی اور کالے رنگ میں سے ان کا گورا بدن ایسے لگ رہا تھا جیسے کالے بادلوں میں سے چاند نکل آیا ہو۔ میں ان کی خوبصورتی میں کھونے لگا۔ تبھی انہوں نے آنکھیں کھولی اور مجھے سامنے پا کر بولی، آنٹی، ارے تم آ گئے شیرو، تم تو جلدی اٹھ جاتے ہو، میں نے دیکھا تھا تمہیں باہر جاتے ہوئے۔ آؤ مجھے بھی کچھ بتاؤ کہ تم کون سی ایکسرسائز کرتے ہو۔ آنٹی کی باتوں سے میں جیسے نیند سے جاگا اور مجھے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ میں ان کے پاس چلا گیا۔ شیرو، آنٹی جی، میں آپ کو کیا بتاؤں گا، آپ کی فٹنس تو پہلے ہی اتنی اچھی ہے، آپ تو کالج کی لڑکیوں کو بھی مات دے دیں۔ آنٹی اپنی تعریف سے خوش ہو گئی۔ آنٹی، میں اتنی بھی کہاں فٹ ہوں، تم ایسے ہی میری تعریف کر رہے ہو۔ شیرو، سچ آنٹی، اگر آپ میرے ساتھ کالج آئیں تو لوگ آپ کو میری فرینڈ ہی سمجھیں گے۔ آنٹی، فرینڈ یا گرل فرینڈ؟ میں آنٹی کی بات سے شرما گیا۔ یہ میں نے کیسی بات کر دی آنٹی سے، اور اپنی ہی بات میں پھنس گیا، کہیں آنٹی برا ہی نہ مان جائیں۔ آنٹی، اچھا تم بیٹھو، میں تمہارے لیے جوس لاتی ہوں۔ آنٹی نیچے چلی گئی اور میں اپنے روم میں۔ میرے کپڑوں سے پسینے کی بدبو آ رہی تھی۔ میں نے جلدی سے نہانے کا سوچا اور اپنی ٹی شرٹ ابھی اتاری ہی تھی کہ آنٹی روم میں جوس کا گلاس لے آئیں۔ میرا اوپر کا دھڑ ننگا تھا۔ آنٹی غور سے میری باڈی کو دیکھنے لگی۔ میں نے آنٹی کو دیکھا تو ہاتھوں میں پکڑی ٹی شرٹ پھر سے پہن لی۔ شیرو، سوری آنٹی، وہ پسینے کی بدبو آ رہی تھی، میں نے سوچا نہا لیتا ہوں۔ آنٹی، ارے کوئی بات نہیں بیٹا، تم نے یہ پسینے والی ٹی شرٹ کیوں پہن لی؟ تم بھی تو موہت جیسے ہو، تمہیں مجھ سے شرمانے کی ضرورت نہیں، لو یہ جوس پیو۔ میں نے جلدی سے جوس کا گلاس پیا اور نہانے کے لیے باتھ روم میں گھس گیا۔ نہا کر میں تیار ہو گیا اور جینس ٹی شرٹ پہن کر نیچے آ گیا۔ موہت بھی کچھ دیر میں تیار ہو کر آ گیا۔ آنٹی کچن میں ناشتہ تیار کروا رہی تھی۔ موہت کی آواز دینے پر آنٹی رانی کے ساتھ کھانا لے کر آ گئی۔ مجھے نئے کپڑوں میں دیکھ کر آنٹی میری تعریف کرنے لگی۔ آنٹی، واہ، آج تو ان کپڑوں میں تم بالکل ہیرو لگ رہے ہو۔ موہت، بالکل ممی، آج دیکھو اس پہلوان کی زبردست باڈی پتہ چل رہی ہے، پہلے تو ڈھیلے کپڑوں میں پتہ ہی نہیں چلتا تھا، اب دیکھتا ہوں کیسے کوئی اس کو پینڈو کہتا ہے۔ آنٹی، پینڈو؟ موہت، ہاں ممی، اس کے سمپل کپڑوں کی وجہ سے ہی اسے وہاں کچھ لوگ پینڈو کہہ رہے تھے۔ اب تو شیرو کو ان کپڑوں میں دیکھ کر ان کی بولتی بند ہو جائے گی۔ شیرو، ارے چھوڑ یار، تو کن باتوں کو لے کر بیٹھ گیا؟ مجھے فرق نہیں پڑتا کسی کے کچھ کہنے سے۔ اور آنٹی شکریہ تعریف کرنے کے لیے۔ خوش آمدید بیٹا، اب جلدی سے ناشتہ کر لو۔ ہم دونوں نے جلدی سے ناشتہ کیا۔ موہت کے پپا شاید دیر سے آئے ہوں گے، اسی لیے وہ نظر نہیں آ رہے تھے۔ ناشتہ کر کے میں موہت کے ساتھ ہی اس کی گاڑی میں کالج چلا گیا۔ راستے میں پہلے موہت نے مناہل کو اس کے گھر سے پک کیا۔ مجھے نئے لک میں دیکھ کر مناہل بھی حیران ہوئی اور اس نے بھی میری تعریف کی۔ ہم تینوں کالج پہنچ گئے۔ کالج میں ہر کوئی مجھے مڑ مڑ کر دیکھ رہا تھا۔ نئے لک میں میری پرسنالٹی چینج ہو گئی تھی اور کئی لڑکیاں تو مجھے لائن دے رہی تھی۔ کائنات میڈم نے بھی بڑے غور سے مجھے دیکھا اور حیران ہوئی، مگر انہوں نے کچھ کہا نہیں۔ سمینا میڈم نے میری طرف مسکرا کر دیکھا جیسے چپ چاپ میری تعریف کر رہی ہو، اور میں نے بھی مسکرا کر ان کا شکریہ ادا کیا۔